Assalamu alaikum. In this video, we shall discuss noun in detail. First of all, definition है. Noun is the name of a person, place, thing or a condition. Noun नाम है किसी शख्स का, किसी जगह का, किसी चीज़ का या किसी हालत का. उसके बाद types of noun. Proper noun, common noun, singular noun, plural noun, countable noun, uncountable noun, collective noun, compound noun, concrete noun and abstract noun. First of all, proper noun और common noun में फ़र्क ये है कि एक लफ्ज़ है मैन, आदमी. तो आदमी कोई भी हो सकता है, तो लिहाजा ये कॉमन नाउन होगा. इसी तरह अगर मैं कहूँ वसीम, तो वसीम एक ही है, तो ये प्रॉपर नाउन होगा. इसी तरह सिटी, शहर, तो शहर कोई भी हो सकता है, तो ये कॉमन नाउन होगा. और अगर मैं कहूँ इस्लामाबाद, तो ये प्रॉपर नाउन होगा. उसके बाद है सिंगुलर नाउन एंड प्लूरल नाउन. एक शख्स, चीज़ या जगह के नाम को हम सिंगुलर नाउन कहते हैं, और जब वो ज़्यादा होंगी तो उसके साथ एस या एस का इजाफा करके हम उनको प्लूरल नाउन बना देंगे. उसके बाद है कलेक्टिव नाउन. ऐसा नाम जो अशख़ास या चीज़ों के मजमूए को ज़ाहिर करे. फॉर एग्ज़ाम्पल, एक लफ्ज़ है हार्ड, रेवड़, तो रेवड़ एक कलेक्टिव नाउन है. इसी तरह बहुत सारे अशख़ास खड़े हों तो हम कहते हैं क्राउड, तो क्राउड एक कलेक्टिव नाउन है. उसके बाद है कंपाउंड नाउन. जब हम दो नाउन्स को मिला के एक नाउन बनाएंगे तो वो कंपाउंड नाउन होगा. फॉर एग्ज़ाम्पल, फ्लावर, सन और फ्लावर. सन भी एक नाउन है, फ्लावर भी एक नाउन है. जब हम इन दोनों को मिला के एक नाउन बनाएंगे सन फ्लावर, तो वो कंपाउंड नाउन होगा. उसके बाद है कंक्रीट नाउन. ऐसे नाम जिनका अदराक हम अपनी 5 सेंसेस के ज़रिए कर सकते हैं. मतलब ऐसी चीज़ें जिनको हम देख सकते हैं, जिनको हम चख सकते हैं, जिनको हम पकड़ सकते हैं, जिनको हम छू सकते हैं, वो तमाम कंक्रीट नाउन्स होंगे. फॉर एग्ज़ाम्पल, टेबल, चेयर, पेन, पेंसिल, रबड़, ऑल दीज आर कंक्रीट नाउन्स. उसके बाद है एब्स्ट्रैक्ट नाउन. एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स कैन नॉट बी परसीव्ड बाय 5 ह्यूमन सेंसेस. एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स को हम अपनी 5 सेंसेस से परसीव नहीं कर सकते, उनका अदराक नहीं कर सकते. मसलन लव, प्यार, प्यार को ना हम देख सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना पकड़ सकते हैं. इसी तरह ब्रेवरी, बहादुरी. इसी तरह ऑनेस्टी, ईमानदारी. ऑल दीज आर एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स. इसके बाद है नाउन का किसी फ़िक्रे में बतौर सब्जेक्ट इस्तेमाल. नाउन यूज्ड एज अ सब्जेक्ट. फॉर एग्ज़ाम्पल, एक सेंटेंस है वसीम प्लेज फुटबॉल. इस सेंटेंस में वसीम एक नाउन है और बतौर सब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ है. उसके बाद है नाउन यूज्ड एज एन ऑब्जेक्ट. नाउन का बतौर ऑब्जेक्ट इस्तेमाल. जो पहले मैंने सेंटेंस बोला, वसीम प्लेज फुटबॉल, इस सेंटेंस में फुटबॉल एक नाउन है और बतौर ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ है. इसके बाद है नाउन यूज्ड एज अ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट. नाउन का बतौर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इस्तेमाल. एक सेंटेंस है वसीम बाइज अ कार फॉर असलम. इस सेंटेंस में वसीम ख़रीदता है क्या? गाड़ी, अ कार. तो अकार एक नाउन है और इस सेंटेंस में बतौर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट इस्तेमाल हुआ है. इसके बाद है नाउन यूज्ड एज एन इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट. नाउन का बतौर इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट इस्तेमाल. पिछले सेंटेंस में वसीम ने ख़रीदी क्या? गाड़ी. किसके लिए?
اسلم کے لیے، تو اسلم بھی ایک ناؤن ہے لیکن اس سینٹنس میں بطور انڈائریکٹ آبجیکٹ استعمال ہوا ہے۔ یاد رکھیں کسی سینٹنس میں جو وٹ کا جواب دے وہ ڈائریکٹ آبجیکٹ ہوگا اور جو فار ہوم کا جواب دے وہ انڈائریکٹ آبجیکٹ ہوگا۔ اس کے بعد ناؤن یوزڈ ایز اے سبجیکٹ کمپلیمنٹ، ناؤن کا بطور سبجیکٹ کمپلیمنٹ استعمال۔ فار ایگزامپل ایک سینٹنس ہے مائی بردر از این انجینئر۔ اس سینٹنس میں مائی بردر ایک ناؤن ہے اور بطور سبجیکٹ استعمال ہوا ہے، اور اس سینٹنس میں انجینئر بھی ایک ناؤن ہے اور بطور سبجیکٹ کمپلیمنٹ کے استعمال ہوا ہے۔ یاد رکھیں سبجیکٹ کمپلیمنٹ ہمیں سبجیکٹ کے بارے میں بتاتا ہے۔ اس سینٹنس میں انجینئر کا لفظ ہمیں مائی بردر کے بارے میں بتا رہا ہے۔ اس کے بعد ناؤن یوزڈ ایز این آبجیکٹ کمپلیمنٹ، ناؤن کا بطور آبجیکٹ کمپلیمنٹ استعمال۔ فار ایگزامپل ایک سینٹنس ہے وی نیمڈ آور ڈاگ شیڈو، ہم نے اپنے کتے کا نام رکھا شیڈو۔ اس سینٹنس میں شیڈو کا لفظ ناؤن ہے اور ہمیں ڈاگ یعنی کہ آبجیکٹ کے بارے میں بتا رہا ہے، تو اس سینٹنس میں شیڈو کا لفظ جو کہ ناؤن ہے بطور آبجیکٹ کمپلیمنٹ کے طور پر استعمال ہوا ہے۔ اس کے بعد ہے ناؤن یوزڈ ایز ورب، ناؤن کا بطور ورب استعمال۔ فار ایگزامپل ایک سینٹنس ہے آئی ایم ڈائیورسڈ، اس سینٹنس میں ڈائیورس جو کہ ایک ناؤن ہے اس کو ہم نے ایز اے ورب کے طور پر استعمال کیا ہے۔ اس کے بعد ناؤن کا بطور ایڈجیکٹو استعمال، ناؤن یوزڈ ایز ایڈجیکٹو۔ فار ایگزامپل ڈینجر ایک ناؤن ہے، ہم اس کو ایک سینٹنس میں ایڈجیکٹو کے طور پر استعمال کریں گے۔ فار ایگزامپل آئی ڈو ڈینجرس تھنگس، تو اس سینٹنس میں ڈینجرس ایڈجیکٹو ہے۔ So this was all about noun. In our next episode, we shall discuss pronoun in detail. Thank you.